स्कूल से छुट्टी के बाद मैं सड़क पर खड़ी वैन का इंतजार कर रही थी। अचानक एक गाड़ी मेरे सामने आकर रुकी और मुझे लिफ्ट की ऑफर दी। गर्मी की शिद्दत ज्यादा थी। मैंने लिफ्ट ले ली, लेकिन कुछ देर बाद मुझे कुछ सुंघाकर बेहोश कर दिया गया। और जब मुझे होश आया तो मेरी तो दुनिया ही लुट चुकी थी। और मैं ये देखकर हैरान रह गई कि वो शख्स तो वालिद साहब का बिजनेस अरूज पर था और वालदा घर गृहस्थी में खोई रहती। शोहर बिजनेस की मसरूफियात में उनकी जात से भी बेनियाज रहने लगे। वो तब भी पुरसुकून थी कि जीवन साथी की मोहब्बत पर भरोसा था। उन्होंने कभी भी न सोचा था कि वो उनको धोखा देंगे। यकीन की शिकस्त से मोहब्बत की मौत वाकई हो ही जाती है, तब जिंदगी जिंदगी नहीं लगती। और मेरी माँ भी जब इस दुख से दो चार हुई तो अपने पंदार की शिकस्त को बर्दाश्त न कर सकी और घर छोड़ देने का फैसला कर लिया। इन दिनों मेरी उम्र 5 साल थी। मुझे किसी दुख दर्द और ऊंच नीच की समझ न थी। वालिद शुरू से ही मेरे लिए एक बेनियाज और मसरूफ शख्सियत थे। वो हमारे जन में मौजूद थे और नहीं भी। माँ एक पुरसुकून माहौल में जीने की आदी थी। उनकी शख्सियत में काफी ठहराव था। मेरा वजूद और पुरसुकून घर ही उनकी कुल कायनात थे। वो हलचल और शोर गुल की आदी थी ही ना। जब उन्हें पता चला कि शोहर ने अपनी नौ उम्र सेक्रेटरी से खुफिया शादी कर ली है तो उन्होंने घर छोड़ने का फैसला कर लिया। वो ग्रेजुएट थी और शादी से कबल रेडियो पर मुख्तलिफ प्रोग्रामों के लिए खाके वगैरह लिखा करती थी। इन दोनों ऐसे लिखारियों को कलील मुआवजा मिला करता था। शादी के बाद उन्होंने इस मशगले को खैराबाद कह दिया और मुकम्मल तवज्जो अपने घर पर मरकूज कर दी थी। मुझे अम्मी साथ ले गई। अब जाना कहाँ था और रहना कहाँ था, ये अम्मी ने ना सोचा। सोचा तो बस ये कि मैं तालीम याफ्ता हूँ, कुछ ना कुछ कर ही लूंगी। वालिद समझ रहे थे कि बच्ची की खातिर कभी न कभी हालात से थक हार कर आखिर ये उनकी तरफ वापस पलट आएगी। लेकिन मेरी माँ भी जैसे फौलाद की बनी थी, हिम्मत न हारी। उनके पास काफी जेवर था, एक प्लाट भी उनके नाम था। बैंक में इतना रुपया मौजूद था कि 5 साल बआसानी गुजारा हो सकता था। सबसे पहले वो अपनी एक पुरानी सहेली के पास गई जिस पर उन्हें काफी भरोसा था। मैं भी उन आंटी को जानती थी। वालदा ने अहवाल बताया तो आंटी ने समझाया कि तुम सिर्फ अपनी जात के बारे में मत सोचो, अपनी बच्ची के बारे में भी सोचो, जिसको अलहदगी के बाद फैसले की वजह से बाप की शफकत और मजबूत तहफ़्फ़ुज़ से महरूम होना पड़ेगा। तुम्हें अंदाजा नहीं कि इसको आगे चलकर किस किस्म के हालात का सामना करना पड़ सकता है। जिस घर का सरबराह ना हो वहाँ बच्चियों को गलत हाथों से बचाना महाल हो जाता है। माँ नौकरी करे या बच्ची की निगरानी। जरगल तुम ऐसी न खौफनाक बातें बता रही हो, शायद इसलिए कि मैं तुम्हारे घर पनाह लेने आ गई हूँ। अगर ऐसा ही है तो मैं चली जाती हूँ। तुम परेशान ना हो, मैं तुम पर बोझ नहीं बनूंगी। मेरे पास काफी बैंक बैलेंस है और तुम्हारे पास तो महज अखलाकी सपोर्ट लेने आई थी। जरगुल आंटी की आंखों में आंसू आ गए। कहने लगी, ऐसी बात नहीं है। तुम चाहे उम्र भर मेरे पास रहो, मुझे कभी भी बोझ नहीं लगोगी। मुखलिस दोस्त का सही बात समझाना फर्ज बनता है। अब ये तुम्हारी मर्जी ही है कि अपनी जिंदगी का बेहतर फैसला करो। आंटी ने अपने घर का ऊपर वाला हिस्सा रहने के लिए अम्मी को दे दिया, जो फर्नीचर से आरास्ता था। यूं हम उनके पास रिहाइश पजीर हो गए। हम तकरीबन 6 महीने आंटी के घर रहे। उनकी 3 गाड़ियां थी। एक शोहर ऑफिस ले जाते, दूसरी बच्चों के लिए और तीसरी वो अपने जेर इस्तेमाल लाती थी। उन्होंने अपनी गाड़ी और ड्राइवर अम्मी के लिए वक्फ कर दिया कि वो जब चाहें और जहाँ चाहें ये सहूलत उनको हासिल हो। यहाँ हमें हर तरह का आराम था, लेकिन अम्मी की बेचैनी कम ना हुई। आंटी किराया भी न लेती थी और रोज खाने के वक्त इसरार करके बुला लेती थी। तब अम्मी को एहसास होता था कि जल्द अज जल्द अपनी रिहाइश का इंतजाम कर लेना चाहिए। दोस्त इतना अच्छा और ख्याल करने वाला हो तो उसको तवील अरसे तक आजमाइश में डाले रखना ठीक नहीं होता। वालदा ने मकान की तलाश जारी रखी। मेरी तालीम का हर्ज हो रहा था। बाल आखिर अल्लाह ताला ने सुनी और आंटी के भाई नासिर साहब, जो प्रॉपर्टी का काम करते थे, एक बहुत अच्छे इलाके में 12 मरले का छोटा सा बंगला नुमा मकान ढूंढ लिया। इन दिनों प्रॉपर्टी इतनी महंगी न थी जिस कदर आज है। बहरहाल वालदा को मकान पसंद आया और उन्होंने फौरन खरीद लिया, क्योंकि उनको खदशा था कि रखे हुए रुपए रफ्ता रफ्ता घटते ही रहेंगे। उन्हें कोई जॉब भी न मिली थी कि आमदनी का दर खुलता। वालदा ने छोटी सी सेकंड हैंड गाड़ी ले ली और खुद ड्राइविंग सीखी।
اور ایک اچھے اسکول میں مجھ کو داخل کرا دیا۔ ہمارا یہاں آ بسنا بہتر ثابت ہوا۔ اچھے اور ہمدرد پڑوسی مل گئے جو چھوٹے موٹے مسئلوں میں ہمارے کام آتے رہتے تھے۔ امی اور میں یہاں اکیلے رہ سکتے تھے۔ یہ لوگ اپنوں کی طرح خبر گیری کرنے لگے۔ ادھر کی فکر سے آزاد ہو کر امی نے اپنی جاب کی فکر کی، لیکن میں اسکول سے جلدی گھر آ جاتی تھی، اس لیے وہ کسی آفس میں مستقل جاب نہ کر سکتی تھی۔ لہٰذا والدہ نے انتظار کیا میری بڑی کلاس میں جانے کا، اور اس جمع پونجی سے ہی گھر چلاتی رہی، یہاں تک کہ میں 8ویں کلاس میں آ گئی۔ وہ ریڈیو اسٹیشن صبح چند گھنٹوں کے لیے جاتی تھی جب میں اسکول میں ہوتی تھی، اور ایسے پروگرام میں شرکت کرتی جو کہ صبح کے وقت ہی ہوتے تھے۔ ایک ریڈیو پروڈیوسر نے مشورہ دیا کہ آپ ٹی وی چینل میں قسمت آزمائی کریں۔ وہ وہاں بھی جانے لگی۔ اسکرپٹ ایڈیٹنگ کا تھوڑا سا کام مل جاتا، تاہم معاون کے طور پر باقاعدہ جاب نہ ملی، نہ میری امی میری وجہ سے لے سکتی تھی۔ اس وقت کٹ ہی رہا تھا اور اب بہت کم سرمایہ رہ گیا تھا۔ امی نے بہت زیادہ کفایت شعاری سے یہ وقت گزارا تھا۔ میری فیس، اسکول کا خرچہ اور سبھی اخراجات لازمی تھے۔ جب سرمایہ صفر ہوا تو والدہ نے گاڑی فروخت کر دی۔ وہ رکشوں میں اور میں بس پر اسکول آنے جانے لگی۔ شروع دنوں میں تو پاپا نے 2-4 بار ہمیں رابطہ کرنے کی کوشش کی، لیکن امی نے ان سے صلح نہ کی۔ وہ مایوس ہو کر ایک طرف کے ہو گئے۔ ان کی دوسری بیوی سے بھی بچے ہو گئے تو وہ ادھر ہی مگن ہو گئے، پھر ہم سے کوئی واسطہ نہ رکھا۔ اب ہمارے مالی حالات کافی دگردو ہو گئے تھے۔ اب روز و شب دال روٹی کی فکر کے ساتھ میری پڑھائی کے خرچے بڑھنے لگے۔ نوبت زیورات فروخت کرنے تک آ گئی۔ والدہ کو کوئی معقول ملازمت نہ مل سکی تو انہوں نے شیف کا کورس کر لیا اور کھانے کی چیزیں گھر پر تیار کر کے سپلائی کرنے لگی۔ اس روز سیکنڈ ایئر کا آخری پیپر تھا۔ پیپر ختم ہوا تو مجھے یاد ہی نہ رہا کہ آج بسوں کی ہڑتال ہے۔ سوچا اب کوئی رکشہ پکڑتی ہوں۔ آگے چلی، کسی رکشے کا نام و نشان نہ تھا۔ سوچوں میں چلتی ہی جا رہی تھی کہ ایک بڑی سی شاندار کار میرے قریب ہی چلتے پا کر ٹھہر گئی۔ 4-5 قدم آ چلی تو کار کی ونڈو سے ایک 40 سالہ شخص نے سر نکال کر کہا کہ میری گاڑی میں بیٹھ جائیے، آپ جہاں کہیں بھی کہیں گی میں آپ کو پہنچا دوں گا۔ دھوپ کافی تیز تھی اور حدت سے پیدل چلنا دشوار ہو گیا تھا۔ میں نے نظر بھر کر دیکھا، یہ کوئی بانکا نوجوان یا کوئی طالب علم نہ تھا، بلکہ کوئی بزنس مین، بال بچے دار مگر امیر آدمی لگ رہا تھا۔ لباس اور وضاقت سے شریفوں میں سے ہی معلوم ہوتا تھا۔ گاڑی بھی چمکتی ہوئی بڑی سی شاندار اور خود بھی متاثر کرنے والی شخصیت تھا۔ ڈرائیونگ سیٹ پر اس کا ڈرائیور بیٹھا تھا جس نے اجلی وردی پہن رکھی تھی۔ سوچا یہ عمر رسیدہ شریف آدمی ہے اور اس دھوپ میں سواری کیسے ملے گی۔ تیزی سے میں نے فٹ پاس سے سڑک پر قدم رکھے اور گاڑی کے پاس آ گئی۔ سوچا آج رکشہ ملنے کی کوئی امید نہیں۔ رکشے والے بھی شاید سن اسٹروک سے بچنے کے لیے اپنے رکشے درختوں تلے کھڑے کر کے سو رہے تھے۔ ڈرائیور نے پچھلی نشست کی طرف اشارہ کیا اور اتر کر دروازہ کھولا۔ میں بغیر ایک لفظ ادا کیے گاڑی میں بیٹھ گئی۔ پوری سیٹ پر میں ہی موجود تھی، دوسرا کوئی نہ تھا، جبکہ وہ دونوں آگے بیٹھے ہوئے تھے۔ بی بی جی، آپ طالبہ لگتی ہیں، کہاں جانا ہے؟ جی، میرا آج سیکنڈ ایئر کا آخری پیپر تھا، مجھے عالم روڈ جانا ہے۔ میں بھی ادھر ہی جا رہا ہوں، وہاں میرے دوست کا دفتر ہے۔ گاڑی میں خاموشی طاری ہو گئی۔ مجھے گویا باتوں میں لگا کر موصوف نے گاڑی کو کسی اور راستے پر ڈالنے کو ڈرائیور کو خفیہ اشارہ کر دیا جو میں نوٹ نہ کر سکی۔ کچھ دیر میں اپنی سوچوں میں گم رہی، اچانک ہی سوچوں کے بھنور سے نکلی اور سڑک پر نگاہ پڑتے ہی حیران ہوئی کہ کار تیزی سے کسی دوسرے راستے پر برق رفتاری سے دوڑ رہی تھی۔ مجھے اندازہ ہوا کہ ہم شہر سے کافی دور نکل آئے ہیں۔ جب دیکھا کہ یہ کار تو بس چلتی ہی جا رہی ہے، بالآخر اپنی غلطی کا احساس ہوا اور بالآخر جرأت کر کے چیخ پڑی، آپ گاڑی کو یہیں روک دیجئے، مجھے اسی جگہ اتار دیجئے، میں رکشہ لے لوں گی۔ بی بی، یہاں آپ کو کوئی رکشہ کی سواری نہیں ملے گی۔ ملے گی یا نہیں ملے گی یہ میرا مسئلہ ہے، آپ بس گاڑی روکیے۔ ڈرائیور نے سڑک کے بیچ گاڑی روک لی۔ مالک اترا اور پچھلی نشست کی طرف آ کر دروازہ کھولا۔ میں سمجھی کہ مجھے اتارنے کو دروازہ کھولا ہے، لیکن اس سے قبل کہ میں اترتی وہ خود میرے برابر بیٹھ گیا اور ڈرائیور نے چشمے زدن میں گاڑی چلا دی۔ اب کار اور تیز فراتے بھرتی جا رہی تھی اور اس شخص نے اپنے بازوؤں سے مجھے قابو کر لیا تھا۔ اف، کیا بتاؤں کہ میرے دل کی حالت کیا تھی۔ گاڑی سے میں اترنا چاہتی تھی لیکن اس نے دروازے لاک کر دیے تھے۔
اس نے میری ایک نہ चलने दी और मैं काफी हवास बाख्ता हो चुकी थी। ड्राइवर ने हाथ पीछे करके कोई शय दी जो कि उसने मेरी नाक में सुंघाई थी। अब मैं खौफ से या फिर उस दवा से बेहोश होने लगी। उसने कसकर मेरे मुंह पर कपड़ा बांध दिया। गर्मी और हवा से दम घुटने लगा। हाथों पैर और जिस्म में जान न रही। मैं गिरने लगी। उसने मुझे जहां सीट से नीचे पाँव रखते हैं तंग सी जगह पर हाथों से धकेल कर गिरा दिया और मुझ पर पाँव रख दिए। उसके बाद मैं बेहोश हो गई। होश आया तो किसी दूर अफ्तार जगह बने एक बंगले के कमरे में खुद को कैद पाया। वहां कोई ना था, बस एक खिड़की थी सुलाखों वाली जिसके पट फड़े हुए थे। मेरा दम घुट रहा था और मेज पर जग रखा, उसमें पानी था और 7 गिलास धरा था। पानी मैंने गिलास में डाला और घटाघट पी लिया। जरा होश बहाल हुए तो दरवाजा खटखटाया। जरा देर बाद कदमों की चाप सुनाई दी और फिर एक मर्दाना आवाज आई, क्या बात है, भूख लगी है तो खिड़की खोलो, मैं तुम्हें इधर से ही खाना दे देता हूँ। ये किसी पठान की आवाज थी। मैंने कहा, तुम कौन हो, दरवाजा खोलो। जवाब मिला, हम इधर का चौकीदार है, कमरे के बाहर ताला लगा है और हमारे पास चाबी नहीं है, हम दरवाजा नहीं खोल सकता। बरामदे में आकर खिड़की से तुमसे बात कर सकता है। उसने पट खोले। खिड़की में अमूदी मोटी मोटी सलाखें करीब करीब फासले पर लगी थी। सीधी प्लेट भी नहीं गुजर सकती थी, सिर्फ हाथ बाहर कर सकते थे। ये गिलास गुजारा जा सकता था। वो घूमकर खिड़की के पास आ गया और उसके कंधे पर बंदूक थी और कारतूस चमड़े की पेटी में परोए थे जो उसने गले से कमर तक लटकाई हुई थी। बोलो क्या चाहिए? ये नान और कबाब पकड़ लो। कमरे के साथ स्टोर है, वहाँ मेज पर बर्तन रखे हैं, तुम वहां से प्लेट वगैरह ले सकती हो। बाथरूम भी इसी तरफ है। मैं स्टोर में आ गई और वह बड़ी सी ऊंची मेज पर जिसमें कुछ बर्तन रखे थे और एक स्टूल भी मेज के पास रखा हुआ था जिस पर बैठकर खाना खा सकते थे। एक तरफ दीवार में दरवाजा था, शायद ये बाथरूम था। स्टोर नुमा कमरे में कोई भी खिड़की ना थी, अलबत्ता एक रोशनदान था जो कि खुला हुआ था और वहां से रोशनी और हवा आ रही थी। अगर ये रोशनदान बंद होता तो फिर इस छोटे से तंग कमरे में मैं गुप अंधेरा हो जाता। अचानक मेरे जहन में आया, अगर मैं इसको दीवार से लगा दूं और उस पर स्टूल रख दूं तो शायद रोशनदान तक मेरा हाथ पहुंच जाए, क्योंकि स्टोर के कमरे की ऊंचाई इस कमरे से कम थी जहां मैं कैद थी। ये ख्याल आते ही मैं कमरे में आई तो मेरी हाथ में प्लेट थी। मैंने चौकीदार से कहा कि मुझ पर तरस खाओ और मुझे इस जगह से निकालो। अगर तुम्हारी कोई बेटी है तो तुम्हें उसका वास्ता है। ये लोग मुझे धोखे से जबरदस्ती यहाँ लाए हैं। तुम यहाँ अपनी मर्जी से नहीं आई हो। नहीं बाबा, ऐसी जगह कौन अपनी मर्जी से आता है। मैं तो काली से पर्चा देकर बाहर निकली थी और इन्होंने मुझे जबरदस्ती अगवा कर लिया। ओ खाना खराब, मैं समझा कि तुम अपनी मर्जी से आई हो, क्योंकि हमारे साहब तो यही कह रहे थे कि तुम अपनी मर्जी से आई हो। ये लोग जो लड़की या औरत लाते हैं तो वो सब अपनी मर्जी से आता है। ये ठीक लोग नहीं हैं। तुमने हमको बेटी का वास्ता दिया है, हमारी बेटी तुम जितनी है, मगर अब हम मजबूर हैं। हम तुमको यहाँ से नहीं निकाल सकते। आप मुझे यहाँ से निकल जाने में मदद तो कर सकते हैं। कैसे मदद कर सकता हूँ? हम क्या तुम दीवार तोड़ सकता है? हम तो नहीं तोड़ सकता। हम मुलाजिम हैं और अरसे से इधर ड्यूटी करता है। मुझे इस पर भी यकीन ना था कि ये मेरी मदद करेगा, क्योंकि वो तो उन्हीं का ही आदमी था। वो कहने लगा कि तुम बताओ कैसे तुम्हारी मदद करूं। कोई भी बाहर निकलने का रास्ता नहीं। स्टोर में एक रोशनदान है, मैं दुबली पतली हूँ, उसमें से गुजर सकती हूँ। वो कहने लगा कि हमारी शामत लाने का इरादा है तुम्हारा, लेकिन हमको परवाह नहीं। उन लोगों की बहुत राज है हमारे पास। लेकिन बात को समझो, रोशनदान तक चढ़ना मुमकिन नहीं। रोशनदान पर चढ़ जाओगी तो हम उधर से बांस की सीढ़ी लगाकर तुमको उतार लेगा। तुम भाग जाना। हम सेठ को बोल देंगे कि तुम खुद भाग गया है। रात को 8 से 9 बजे तक हमको घर जाकर खाना खाने की इजाजत है। हम तुम्हारे लिए भी खाना अपने घर से लाएगा। तुम कल सुबह से पहले अगर निकल सकती हो तो निकल जाओ। वो सुबह 10 बजे इधर वापस आ जाएगा। हमको नहीं मालूम कि तुमको इधर लाने का उसने क्या मकसद है। हमारे घर के साथ हमारे दोस्त का घर भी है, हम उसे टैक्सी ला सकता है। वो टैक्सी चलाता है। मैंने खाना मेज पर धरा और मेज को दीवार की तरफ धकेलना शुरू कर दिया। मेज इतनी भारी और ठोस थी कि अगर कोई दूसरा वक्त होता तो वो मुझसे 1 इंच भी आगे न सरकाई जाती। लेकिन उस वक्त अल्लाह ने पता नहीं मुझे कहाँ से इतनी ज्यादा हिम्मत दे दी थी कि मैं पूरी कुव्वत से कभी एक तरफ से और कभी दूसरी तरफ से
اس کو ذرا ذرا آگے سرکانا شروع کر دیا تھا، یہاں تک کہ اسے دیوار سے لگانے میں کامیاب ہو گئی۔ ذرا دیر کو دم لیا، اسی اسٹور میں مجھے ایک تصویر ملی جو اس شخص کی تھی جو مجھے اغوا کر کے لایا تھا۔ میرے پیروں تلے زمین تو اس وقت نکلی جب اس شخص کی تصویر اپنے ایک دوست کے چچا کے ساتھ دیکھی۔ ہیرا کے چچا کو آخر مجھ سے کیا دشمنی ہو سکتی تھی؟ یقیناً وہ شخص اس گینگ کا حصہ تھا، لیکن اس کی میرے ساتھ کوئی دشمنی نہ تھی۔ اب پیاس محسوس ہوئی، پانی پیا اور نان کا ٹکڑا توڑ کر منہ میں رکھا، یوں آدھا نان پیٹ میں اتار لیا۔ تھوڑی سی طاقت آئی تو اسٹول کو گھسیٹنے اور اس کو میز پر رکھنے میں کامیاب ہو گئی اور اس پر چڑھ گئی۔ دیوار کا سہارا لے کر دونوں ہاتھوں سے روشن دان کی چوکھٹ پکڑ لی اور پوری طاقت لگا کر روشن دان پر چڑھی۔ وہ کافی کشادہ تھا۔ میں نے دیکھا سامنے بڑی بڑی مونچھوں والا ایک بہت ہی باراب شخص روشن دان پر نظریں جمائے تھا۔ وہ میز کی گھسیٹنے کی آواز سنتا رہا تھا۔ مجھے دیکھ کر وہ دیوار کے قریب آ گیا، بولا میں سیڑھی لا رہا ہوں، اب ادھر ہی رہنا، اگر کوئی آتا نظر آئے تو اتر جانا۔ دوپہر کا وقت تھا۔ وہ 15 منٹ میں سیڑھی لے آیا اور دیوار سے اس طرف لگا دی کہ میں روشن دان سے گزر کر سیڑھی کو پکڑ سکتی تھی۔ کچھ مشکل تو ہوئی، میرے پہلو روشن دان سے باہر نکلتے وقت چھل گئے، لیکن میں نے ہمت نہ ہاری۔ جب روشن دان سے نکلی تو خان نے سہارا دیا اور میں باہر آ گئی۔ سیڑھی اتار کر اس نے مجھے ایک گڑیا کی طرح زمین پر رکھ دیا اور کہا کہ گھر سے چادر بھی لے آتا ہوں، یہ اوڑھ لو، میں سڑک پار کرا دیتا ہوں، ادھر میرا ڈور ٹیکسی لیے موجود ہے، اس میں بیٹھ جانا اور گھر کا پتہ بتا دینا، وہ تمہیں تمہارے گھر پہنچا دے گا۔ ٹیکسی کا نام سن کر میں خوف کی ایک لہر پھر سے میرے وجود میں دوڑ گئی۔ میں اس سے بولی کہ اب مجھے کسی اور جگہ نہ لے جائے۔ میں نے کہا خان تم دھوکہ تو نہ کرو گے؟ میں ڈری ہوئی تھی۔ وہ بولا ڈرو نہیں، یہ خان کا وعدہ ہے، تم ہماری بیٹی ہے، وہ آدمی ہمارا دوست ہے مگر سمجھو ہمارا بھائی ہے، تم نے دھوکہ کھایا ہے تو اب ڈرنا تو لازم ہے۔ اچھا چلو اب جلدی کرو، اب دیکھو وہ سیٹ لوگ آ کر ہم سے کیسی باز پرس کرتا ہے، مگر پرواہ نہیں ہے، تم جب گھر پہنچ جاؤ تو ہم کو اس نمبر پر اطلاع کرنا، چلو جلدی کرو اب۔ وہ آگے آگے اور میں اس کے پیچھے پیچھے چادر میں لپٹی چل رہی تھی۔ وہاں آدم تھا نہ آدم ذات، خدا جانے کون سی جگہ تھی۔ خان سڑک کی اس طرف ہی ٹہر گیا۔ میں نے سڑک پار کی تو ٹیکسی میں ایک شخص سیٹ پر بیٹھا تھا۔ اس نے کہا بیٹی جلدی کرو، ٹیکسی کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ مجھے اس نے پچھلی نشست پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ میں نے منہ چھپا رکھا تھا۔ اس نے آگے جا کر پوچھا کہ کدھر جانا ہے۔ میں نے روڈ کا نام بتایا تو بولا تم بہت دور آ چکا ہے، ہم کو وہاں تک پہنچنے میں بھی 1.5-2 گھنٹے لگ جائے گا، تم نیچے ہو کر بیٹھو، میں چاہتا ہوں کہ تم کو کوئی نہ دیکھے۔ خدا کا شکر ہے کہ کسی نے نہ روکا، یہاں تک کہ ہم شہر تک پہنچ گئے۔ میں چادر میں اچھی طرح سے خود کو لپیٹے بیٹھی تھی۔ وہ روڈ آ گیا جہاں سے میرا گھر نزدیک تھا۔ میں راستہ بتاتی جاتی تھی، وہ ٹیکسی کو ادھر موڑتا، یہاں تک کہ میں اپنے گھر کے دروازے پر پہنچ گئی۔ یہاں روک لو انکل، میں نے کہا کہ یہی میرا گھر ہے۔ اس نے پوچھا کہ اندر کون ہے؟ امی ہے، تم ابھی نہیں اترنا، یہ کہہ کر وہ خود اتر گیا اور دروازے پر دستک دی۔ امی نے دروازہ کھولا تو وہ بے حد پریشان حال دکھائی دے رہی تھی۔ باجی آپ کا بیٹی ہم لے آیا ہے، وہ گاڑی میں بیٹھا ہے۔ امی دوڑ کر آئی، میں نے ان کو دیکھا تو اپنے چہرے سے چادر ہٹائی۔ کہاں تھی تم؟ میری تو جان ہی نکال دی تھی تم نے۔ میں اتری اور گھر کے دروازے پر ہی ان کے گلے لگ گئی۔ وہ مجھے اندر لے گئی، بھول ہی گئی کہ وہ شخص یہاں تک لایا ہے وہ باہر کھڑا ہے۔ میں نے کہا کہ امی سب بتاتی ہوں، پہلے اس انکل کا شکریہ ادا کریں جو مجھے بڑی مصیبت سے بحفاظت نکال کر آپ تک لایا ہے۔ امی کو ہوش آیا اور دوڑ کر باہر گئی، کہا بھائی اندر آ جاؤ، کچھ پانی وغیرہ پیو، تمہارا شکریہ۔ وہ بولا کہ ہم جاتا ہے باجی، بس یہ اطمینان کرنا تھا کہ آپ کا بیٹی صحیح جگہ پہنچ گیا ہے۔ امی نے اسے کافی اصرار کیا۔ وہ انجانا مخلص محسن بغیر کوئی انعام لیے چلا گیا۔ میں نے امی کو احوال بتایا تو روتے روتے میری ہچکیاں بند گئی۔ امی نے گلے لگایا اور وہ بھی خوب رونے لگی۔ پھر کہا کل جب تم نہ لوٹی تو میں نے شام تک انتظار کیا، جب رات ہو گئی تو میں تڑپنے لگی، کبھی سوچتی تھانے جاؤں، پھر سوچتی کیا خبر تم آ جاؤ، پولیس والے تو اور بھی رسوا کریں گے۔ تمہاری 1-2 سہیلیوں کو بھی فون ملایا، بس ایسے ہی بات بنا کر تمہارا پوچھا، اگر آج تم نہ آتی تو محلے محلے تم کو ڈھونڈنے نکل پڑتی۔ میں گلی گلی آواز لگاتی جاتی، اب میرا صبر جواب دے گیا تھا۔ امی بولی کہ آج پہلی بار مجھے یہ احساس ہو رہا ہے کہ میں نے تمہارے باپ کو چھوڑ کر کتنی بڑی غلطی کی تھی۔
कल जब मैं अकेली थी और ये सोच रही थी कि कैसे अपनी बेटी को ढूंढूं, उसका बाप होता तो मुझे कितना सहारा होता। मर्द का सहारा बहुत होता है, उनका साथ होता तो ये नौबत ना आती शायद। माँ को इस बात का एहसास कितनी मुद्दत बाद हुआ था, और मुझे जब पापा से बिछड़ी थी तब से ये एहसास पल पल मुझे होता। काश मैं इस साहिबान तले होती जिसको बाप कहते हैं। और औरत समझती है कि बच्चे उसी को प्यारे होते हैं, हालांकि बच्चे बाप को भी प्यारे होते हैं। कभी किसी बच्चे की माँ उससे ना बिछड़े और ना बाप जुदा हो। माँ के पैरों तले जन्नत है, तो बाप का साया भी इतना ही ठंडा होता है, जो बच्ची को जमाने की कड़ी धूप और सख्तियों से बचाता है। उसके बाद अम्मी ने मुझे आगे ना पढ़ने दिया, और आंटी जरगल ने मेरा रिश्ता अपने भाई के बेटे से करवा दिया। मैं एक कामयाब इस दवाजी जिंदगी गुजार रही हूँ, लेकिन आज भी वालिद की जुदाई की ख्वाहिश मेरे दिल से कभी नहीं निकल सकी। मैंने तहैया कर लिया था कि चाहे हालात जो भी हो, कभी भी अपने बच्चों को उनके वालिद से जुदा ना करूंगी। दोस्तों, मजीद ऐसे दिलचस्प कहानियों को सुनने के लिए मेरे चैनल सिद्रा की कहानियों को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं इंशाल्लाह एक नई कहानी के साथ कल फिर से हाजिर होंगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।